लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, आप तमाम लोगों का खैर मकदम करता हूँ आई+ टीवी के खास प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन आंसर में। जैसा कि आप जानते हैं, इस प्रोग्राम में हम आपके सवालों के जवाब आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। हम तमाम लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग जुड़ जाएं StreamYard के लिंक से, और आज हम इंशाअल्लाह सवाल जवाब से ही सिलसिला को शुरू करेंगे। और ओपनिंग कमेंट्स आज हम लोग नहीं लेंगे आपके सामने। आपका टाइम हमारे लिए कीमती होता है, और हमारा टाइम भी आपके लिए कीमती है कि आप लोग इसको गनीमत जानते हुए आई+ टीवी ने जो मौका दिया है हम और आपको अपने इल्म में इजाफे के लिए, इसको मौके गनीमत समझें और इल्मी प्यास को बुझाने की कोशिश करें, और जो भी हमारे मसाइल हैं उनको जानने की कोशिश करें। और उसके साथ साथ में अगर हमारे पास कोई ऐसा सवाल है जिसका जवाब हमें मालूम करना है, हमें जानना है कि इसके बारे में शरई पहलू क्या है, दीन क्या कहता है, इस्लाम क्या कहता है, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमान है इस बारे में, तो आकर के यहाँ पर हमसे डायरेक्ट सवाल कर सकते हैं। तो आइए हम शेख का इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, वादे के मुताबिक हम लोग शायद सवाल जवाब से ही प्रोग्राम की इब्तिदा करें। जी बेहतर है जी। मोहम्मद दानिश जी ऐड हुए हैं, मैंने आपको ऐड किया है। अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, इससे पहले मैंने जी अज़ान हो रही थी। जी शेख, इससे पहले जो मेरा सवाल था कि अगर किसी की ज़ोहर की नमाज छूटती है और वो असर में अगर शामिल होता है, तो आपने बताया था कि वो ज़ोहर की नियत करके शामिल होगा। तो अगर कोई मगरिब की छूटी हुई है और इशा में दाखिल हो रहा है, तो उसमें वो क्या करेगा? क्योंकि इशा की नमाज जो है वो 4 रकात है और मगरिब की नमाज 3 रकात है। ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि अगर कोई शख्स रुकू में पहुंचता है तो सूरह फातिहा नहीं पढ़ता, उसकी नमाज होगी या नहीं? और तीसरा जो है वो ये है कि अगर 2 रकात वाली नमाज है तो उसमें तवर्रुक किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? जैसे नमाज फजर हो गई कि 2 रकातें जो हम पढ़ते हैं उसमें तवर्रुक करेंगे या नहीं? ये 3 चीजें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। भाई का पहला सवाल ये है कि अगर किसी की मगरिब की नमाज छूटी हुई है किसी उज़्र की बुनियाद पर, और जब वो मस्जिद में पहुंचा तो इशा की जमात खड़ी हो चुकी है, तो ऐसी सूरत में वो क्या करेगा? ऐसी सूरत में उसको इशा की जमात में शामिल होना है, लेकिन मगरिब की नमाज की नियत से, क्योंकि नमाजों को उनकी तरतीब के साथ पढ़ना ये ज़रूरी है। इन्न सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता। इस आयत के जो मानी हैं, उन मानी में से एक माना ये भी है कि नमाजों के जो औकात हैं वो मुरत्तब हैं, कि पहले ये नमाज है उसके बाद ये नमाज है, तो नमाजों को मुरत्तब पढ़ा जाएगा, ऐसा नहीं कि उनको आगे पीछे करके। तो मगरिब की नमाज इशा से पहले है, तो पहले वो मगरिब की नमाज से फारिग होगा, उसके बाद इशा की नमाज पढ़ेगा। लेकिन जब जमात खड़ी हो चुकी है इशा की, तो ऐसी सूरत में वो ऐसा नहीं करेगा कि अब जाकर के वो अलग से मगरिब की नमाज अलग तन्हा पढ़े, बल्कि वो इशा की जमात में शामिल हो जाएगा और मगरिब की नियत से शामिल होगा। भाई को इश्काल ये है कि इशा की नमाज तो 4 रकात है और उसको मगरिब की नमाज 3 रकात पढ़नी है, तो ऐसी सूरत में इमाम का साथ वो कैसे दे पाएगा? उसका तरीका ये है कि वो 3 रकात तो इमाम के साथ साथ चलेगा। जब उसकी 3 रकात मुकम्मल होगी और इमाम चौथी रकात के लिए खड़ा होगा, तो उसके पास 2 रास्ते हैं, उसके पास 2 ऑप्शन हैं। या तो वो चाहे तो इमाम से अलग होने की नियत कर ले, वो तशहुद में बैठा रह जाए, इमाम से अलग होने की नियत कर ले, और उज़्र की बुनियाद पर मुक्तदी के लिए इमाम से अलग हो जाना ये जायज है। अगर किसी मामूम और मुक्तदी के पास कोई उज़्र है, उसकी बुनियाद पर वो इमाम से अलग हो जा रहा है, जमात को छोड़ दे रहा है, तो ये जायज है। तो उसके पास पहला ऑप्शन ये है कि वो इमाम से अलग होने की नियत कर ले और तशहुद करके
وہ سلام پھیر دے. دوسرا آپشن یہ ہے اس کے پاس کہ جب اس کی 3 رکعت ختم ہو جائے تو وہ بیٹھ جائے اور بیٹھا رہے. اس کے بعد امام چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہوگا. امام چوتھی رکعت مکمل کر کے جب امام تشہد میں پہنچے, آخری تشہد میں, پھر وہ وہاں سے امام کے ساتھ وہ تشہد کرے گا, اور جب امام سلام پھیرے گا تو اس کے ساتھ وہ سلام پھیرے گا. تو اس کو یہاں پر امام سے الگ بھی نہیں ہونا پڑا, گویا کہ اس نے بیٹھ کر کے امام کا انتظار کیا. تو یہ 2 طریقے ہیں اس کے پاس جو ہے جب وہ مسبوق ہے اور کوئی جب وہ کوئی دوسری نماز پڑھ رہا ہے, امام کی نماز کوئی اور ہے, اس کی نماز کوئی اور ہے, تو اس کے پاس یہ 2 طریقے ہیں. یہاں پر یہ بات بھی یاد رہنی چاہیے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جب آپ مسجد میں پہنچے تو امام 1 رکعت پڑھ چکا ہے, امام عشاء کی 1 رکعت پڑھ چکا ہے, اس وقت آپ مسجد میں پہنچے. اب ظاہر ہے امام کی 3 رکعتیں بچی ہوئی ہیں اور آپ کو بھی 3 ہی رکعت پڑھنا ہے مغرب کی. تو ایسی صورت میں آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا ہے, امام کے ساتھ ساتھ میں چلنا ہے. امام کی جب 4 رکعت مکمل ہوگی تو آٹومیٹک آپ کی 3 رکعت مکمل ہو جائے گی. تو آپ کو نہ تو امام سے الگ ہونے کی ضرورت پڑے گی, نہ تو الگ سے آپ کو بیٹھنے کی ضرورت پڑے گی, امام کا انتظار کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. تو بہرحال یہ طریقہ ہے, اگر امام عشاء کی نماز پڑھ رہا ہے, آپ مغرب کی نماز پڑھ رہے ہیں, یا اس کے علاوہ کوئی بھی نماز ہے, تو اس کا طریقہ یہ ہے امام کا ساتھ دینے کا. دوسرا سوال آپ کا ہے کہ مدرکے رکوع کیا مدرکے رکعت ہے کہ نہیں ہے. یہ مسئلہ اختلافی ہے, اس میں بہت شدید اختلاف ہے علماء کے درمیان, لیکن جمہور اہل علم کی رائے یہ ہے کہ اگر کسی نے امام کو رکوع کی حالت میں پا لیا اور اطمینان کے ساتھ پا لیا, ایسا نہیں کہ امام اٹھنے جا رہا تھا یا اٹھنا شروع کر دیا تھا اس وقت امام کو رکوع میں پایا, امام کو اطمینان سے رکوع کی حالت میں اگر پا لیا تو اس کی وہ رکعت شمار کی جائے گی. جمہور اہل علم کی یہی رائے ہے. اس کی بہت ساری دلیلیں ہیں, انہی دلیلوں میں سے ایک دلیل ہے وہ صحابی, ان کا کیا نام ہے, ایک صحابی ہیں, وہ جب مسجد میں پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے. وہ جب مسجد نہیں قیس نہیں نام ہے ان کا, ابھی میں بتاتا ہوں, ابھی نام یاد آئے گا ان کا. تو اللہ کے نبی جب وہ مسجد میں پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جا چکے تھے. وہ مسجد میں داخل ہوتے ہی جب انہوں نے دیکھا کہ لوگ تو رکوع میں ہیں, جماعت رکوع میں جا چکی ہے, تو انہوں نے کیا کیا کہ صف میں پہنچنے سے پہلے انہوں نے رکوع کر لیا, اور رکوع کی حالت میں چلتے ہوئے وہ جا کر کے صف میں شامل ہوئے. اور جب وہ صف میں شامل ہوئے اپنی نماز مکمل کی اس طرح سے انہوں نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں ان سے پوچھا اور انہوں نے بتایا کہ میں سب سے پہلے ہی میں نے رکوع کر لیا اور آ کر کے چلتے ہوئے جماعت میں شامل ہوا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ ایسا آئندہ مت کرنا, لا تعود. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آئندہ ایسا کرنے سے منع کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صف کے پیچھے رکوع کر کے چلتے ہوئے صف میں شامل ہونے سے تو منع کیا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ تمہاری یہ رکعت نہیں ہوئی ہے, اس رکعت کو تمہیں دہرانا ہے. یہاں پر سب سے اہم سوال جو غور کرنے کا ہے وہ یہ کہ انہوں نے جو صف میں پہنچنے سے پہلے رکوع کیا اس کا مقصد کیا تھا ان کا, آخر میں صف میں پہنچنے سے پہلے رکوع کرنے سے ان کو کیا فائدہ ہوتا. ظاہر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کرام کے درمیان یہ بات معروف تھی کہ اگر کوئی رکوع میں پا لیتا ہے امام کو تو رکعت پا جائے گا, تو لہٰذا رکعت پانے کے لالچ میں انہوں نے پہلے ہی رکوع کر لیا صف میں پہنچنے سے پہلے ہی. تو گویا کہ صحابہ کرام کے درمیان یہ بات معروف تھی کہ اگر کوئی آدمی امام کو رکوع کی حالت میں پا لیا تو اس نے وہ رکعت پا لیا. لہٰذا صحیح بات کی. اس کی اور بہت ساری دلیلیں ہیں, کئی ایک صحابہ کرام سے یہ چیز مروی ہے
کہ جب وہ مسجد میں پہنچتے اور دیکھتے کہ جماعت کے لوگ رکوع کی حالت میں ہیں تو مسجد کے دروازے پر ہی وہ رکوع کر کے اور چلتے ہوئے جا کے جماعت میں شامل ہوتے، کیونکہ انہیں پتا نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صف کے پیچھے رکوع کرنے سے منع کیا ہے، لیکن یہ بات انہیں پتا تھی کہ اگر کوئی رکوع پا لیتا ہے تو رکعت پا لے گا۔ تو صحیح بات یہ ہے اس مسئلے میں کہ اگر کوئی رکوع کی حالت میں امام کو پا لیتا ہے اطمینان کے ساتھ تو اس کو رکعت مل جائے گی۔ یہاں پر کئی سارے لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ نماز کے اندر قیام رکن ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا بھی واجب ہے، سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوگی، تو ایسے آدمی کی وہ رکعت کیسے شمار ہوگی کہ اس نے قیام بھی نہیں کیا ہے، سورہ فاتحہ بھی نہیں پڑھا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بہت سارے مسائل میں استثنائی احکام ہوتے ہیں، تو جس نبی نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے یا قیام کرنا یہ رکن ہے، اسی نبی نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ اگر آپ رکوع کی حالت میں پا لیے تو آپ کی استثنائی حالت ہے، آپ کو رکعت مل جائے گی۔ لہٰذا کسی کو یہ اشکال نہیں ہونا چاہیے، جو لوگ مدرکے رکوع کو مدرکے رکعت کہتے ہیں وہ یہ نہیں کہتے ہیں کہ قیام رکن نہیں ہے یا سورہ فاتحہ پڑھنا واجب نہیں ہے، وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں، لیکن اس حالت کو ایک استثنائی حالت مانتے ہیں۔ لہٰذا اگر کوئی آدمی رکوع میں پا لے امام کو تو ایسی صورت میں وہ مدرکے رکعت مانا جائے گا۔ اس کی اور بہت ساری ادلہ ہیں، ان تفاصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں۔ اچھا شیخ ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں، وہ راوی ابو بکرہ شیخ ہیں، ابو بکرہ الثقفی۔ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے شیخ، آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ جی یہاں پہ نماز کا وقت ہو گیا ہے جماعت کا، اب میں جا رہا ہوں، لیکن اس میں تیسرا جو میرا سوال ہے تورک والا، یعنی 2 رکعت میں وہ تورک کرے گا کہ نہیں، اس کے بارے میں جواب دے دیجیے گا۔ ہاں ان کا ایک جی، سوال تھا شیخ، وہ مدرکے رکوع کے سلسلے میں وہ جو صحابی ہیں وہ ابو بکرہ ہیں، بہت معروف روایت ہے، اس میں اور کئی سارے ادلہ ہیں، اگر ہم ان تمام تفصیلات میں جائیں اور جو مخالف فریق کی جانب سے ادلہ دیے گئے ہیں اگر ان کا جواب وغیرہ ساری چیزیں ذکر کریں تو بات بہت لمبی ہو جائے گی۔ بس ایک عام آدمی کے لیے یہ جاننا کافی ہے انشاءاللہ کہ اگر رکوع کی حالت میں آپ نے امام کو پا لیا تو آپ کی وہ رکعت مانی جائے گی، اور یہ ایک استثنائی حالت ہے، ایکسیپشن ہے عام احکام سے۔ تیسرا سوال بھائی کا یہ ہے کہ اگر کوئی انسان 2 رکعت والی نماز پڑھ رہا ہے، 2 رکعت والی نماز پڑھ رہا ہے تو 2 رکعت والی نماز میں تو ایک ہی تشہد ہوتی ہے، آخری تشہد، تو کیا وہ اس تشہد کے اندر تورک کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اس مسئلے میں بھی اختلاف رائے ہے، لیکن یہاں پہ بھی صحیح بات یہ ہے کہ آپ کو تورک اس تشہد میں کرنا ہے جس تشہد میں آپ کو سلام پھیرنا ہے، یعنی آخری تشہد میں آپ کو تورک کرنا ہے۔ تو جس طرح سے 4 رکعت والی نماز میں یا 3 رکعت والی نماز میں 2 تشہد ہوتی ہے، ایک پہلی اور ایک آخری، اور آخری تشہد میں آپ سلام پھیرتے ہیں تو اس میں تورک کرتے ہیں، اسی طرح سے 2 رکعت والی جو نماز ہے اس میں ایک ہی تشہد ہے اور اسی تشہد میں آپ سلام پھیرتے ہیں۔ لہٰذا یہ اصول آپ یاد رکھیں کہ وہ تشہد جس میں آپ کو سلام پھیرنا ہے اس تشہد کے اندر آپ کو تورک کرنا ہے۔ جی امید ہے کہ بھائی کے سوال کے جواب ہو گیا، اور نماز کا وقت ہو رہا تو وہ چلے گئے ہیں، انشاءاللہ یوٹیوب کے ذریعے سے وہ سوال سن لیں گے، سوال کا جواب انشاءاللہ ان کو مل جائے گا۔ یونس ابن رحمہ جی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ یہ میرا سوال ایک دور کے رشتہ دار کے متعلق ہے، اور شیخ ہم سب پہلے حنفی تھے، لیکن میرے رشتہ دار میں ایک عورت ہے، وہ کچھ مطلب 20-25 سال پہلے انہوں نے بھاگ کے شادی کر لیا تھا، بعد میں ان کے 3 بچے بھی ہوئے اور ان میں شادی بھی ہو گئے شیخ۔ اب وہ اہل حدیث ہیں، تو ان پر شادی کا حکم کیا ہے شیخ، اور ان کو واپس سے نکاح دہرانا پڑے گا یا پھر مجھے بس ایسے چپے شادی کر کے رہ جانا پڑے گا؟ جی جزاک اللہ۔ آپ کا سوال یہ ہے کہ کسی نے بھاگ کر کے شادی کیا
ظاہر ہے بھاگ کر کے شادی کرنے کا مطلب یہی ہوگا کہ جو لڑکی تھی لڑکی کے ولی کی اجازت کے بغیر وہ شادی ہوئی ہے، اور لڑکی کے ولی کی اجازت شادی کے صحیح ہونے کے لیے یہ شرط ہے. اگر ولی کے بغیر شادی ہو رہی ہے کسی لڑکی کی تو وہ شادی صحیح نہیں ہے. اگر کسی نے ایسی شادی کر لیا ہے لا علمی کی بنیاد پر تب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بعد میں وہ صرف دوبارہ سے اس سے نکاح کر لے گا. اگر کسی نے جان بوجھ کر کے جانتے ہوئے ایسا کیا ہے تو گنہگار ہے ایسا آدمی، اور اسے چاہیے کہ اپنی بیوی سے وہ فوراً الگ ہو جائے اور دوبارہ سے ولی کی رضامندی کے ساتھ وہ اس عورت سے نکاح کرے. باقی اس کے جو بچے وغیرہ ہیں یہ نکاح جو ہے اس نوعیت کے نکاح کو نکاح شبہ کہا جاتا ہے، جس میں کسی شرط وغیرہ کی کمی ہو. اگر وہ نکاح ہو گیا ہے تو نکاح شبہ ہے، اور نکاح شبہ میں بچوں کا وہی حکم ہوگا جو صحیح نکاح کے اندر ہوتا ہے، تو بچے اسی کے کہلائیں گے. باقی ساری چیزیں جو ہے اس کے جو بھی اثرات ہوتے ہیں نکاح کے وہ تمام اثرات مرتب ہوں گے. لیکن جب اس کو پتا چلے گا، اس کو معلوم ہوگا کہ میرا یہ نکاح صحیح نہیں ہے، اب اس کے لیے واجب ہے کہ اپنی بیوی سے فوراً الگ ہو جائے اور اس کی ولی کی رضامندی کے ساتھ دوبارہ وہ اس سے نکاح کرے. شیخ تو پھر اس مسئلے کا ان کو علم نہیں ہے شیخ. اب میری ماں ظاہر ہے آپ یہاں پہ ہم سے پوچھ رہے ہیں اور ہم بتا رہے ہیں، آپ جا کر کے ان کو بتائیے کہ بغیر ولی کے جو شادی ہوتی ہے وہ شادی کی حیثیت شریعت میں کچھ بھی نہیں ہوتی ہے. آپ کی شادی شرعی اعتبار سے صحیح نہیں ہے، آپ الگ ہو جائیے اور جو لڑکی کا ولی ہے اس سے جا کر کے اجازت لیجئے، بات کیجئے، اگر وہ راضی ہوتا ہے تو اس سے نکاح کیجئے. اگر جی شیخ اگر کوئی فتنے کا اندیشہ ہو، اگر میں سامنے سے یہ سب اگر جا کے بتا دوں تو وہ رشتے داری توڑنے ایسا کچھ فیس ہو، یہ ڈر ہو، تو پھر اس میں چپی سادھوں یا پھر اگر میں مجھ پر بولنا فرض بنتا ہے شیخ؟ آپ کو چپی نہیں سادھنا ہے، آپ ان کو جا کر کے صاف صاف بتا دیجئے بھائی اس میں فتنہ کیا ہے، اور اگر فتنہ ہو بھی تو کیا ایسی شادی کو لے کر کے آپ زندگی تک بھر چلنا چاہیں گے جو شادی ہوئی نہیں ہے، جو شادی صحیح نہیں ہے؟ اس سے بڑا فتنہ کیا ہوگا؟ یہ بذات خود ایک فتنہ ہے. تو آپ ان کو جا کر کے بتائیے کہ شریعت کا یہ حکم ہے اور یہ آپ کی شادی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں یہ شادی صحیح نہیں ہے. ولی کے رضامندی کے ساتھ آپ کو نکاح پڑھانا ہے، اور یہ بہت آسان کام ہے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. اگر کوئی عمل کرنا چاہے دین پر تو کوئی مشکل کام نہیں ہے، اس سے فتنہ کیا ہوگا بھائی؟ اس کے لیے ہم یہ بھی آسانیاں بتا رہے ہیں کہ اس کے جو بچے ہیں اسی کے بچے کہلائیں گے، اس عورت سے شادی بھی کر سکتا ہے، بس ضروری ہے کہ ولی کی اجازت ہو اس بار. جی شیخ اب انہوں نے اب دیکھیے میرا کیس ایسا ہے کہ انہوں نے مجھے پوچھا کہ آپ سے آ کر میں سوال کروں، اور الحمدللہ اب مجھے واضح بھی ہو گیا شیخ. اب کیس ایسا مان لیتے ہیں شیخ کہ ایک میں ہی ہوں اور یہ انہوں نے مجھے سوال کرنے کو نہیں بولا، میں نے اس مسئلے کو علم مجھے مل گیا، تو اب مجھے ان کو اس مسئلے کا آتا نہیں پتہ نہیں ہے، تو مجھے سامنے سے جا کے بولنے کا حکم پڑے گا یا پھر یہاں پر میں چپے سے لوں کیونکہ ان کی طرف سے مجھے سوال پوچھا نہیں گیا ہے؟ جی نہیں، دیکھیے ایک عام حکم ہے ہماری شریعت کے اندر کہ من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ. اگر کوئی غلط کام ہوتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں تو اپنے ہاتھ سے اس کو روک دیجئے. فإن لم يستطع فبلسانہ. ظاہر ہے آپ ہاتھ سے روکنے کی استطاعت تو میرے خیال سے آپ کے پاس نہیں ہوگی، تو لیکن آپ زبان سے تو بتا سکتے ہیں ان کو کہ یہ جو کام آپ کر رہے ہیں یہ کام غلط ہے اور یہ آپ کے اوپر بتانا واجب ہے. اور خاص طور سے ایسی حالت میں جب انہوں نے اس بارے میں آپ سے سوال بھی کیا تھا تو آپ کے اوپر واجب ہے کہ آپ جو صحیح حکم ہے شریعت کا ان تک پہنچا دیجئے. جی شیخ مطلب شیخ میں میرا پہنچائیں، آپ اس ویڈیو کو ان تک پہنچائیں اور بتائیں کہ آپ نے جو مجھ سے سوال کیا تھا اس سوال کو میں نے یہاں پر پوچھا ہے اور اس سوال کا جواب یہ آیا ہے. آپ ان سے بتائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایما امرأۃ بدون اذن ولیہا فنکاحھا باطل باطل باطل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث ہے کہ لا نکاح الا بولی،
کہ بغیر ولی کے نکاح نہیں ہوتا ہے. کسی عورت نے بغیر ولی کے اگر نکاح کر لیا تو اس کا نکاح، اس کی شادی باطل ہے، باطل ہے، باطل ہے. اب اس سے زیادہ واضح چیز کیا ہوگی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نکاح کو باطل کہہ رہے ہیں. جی شیخ سمجھ گیا شیخ، جزاک اللہ خیر شیخ. السلام علیکم. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. وعلیکم السلام. نجم الہدا جی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر کے اپنا سوال کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میرا سوال ہے کہ کہیں اگر کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کو لوگ جو جنازے میں لوگ جو شریک ہونے آتے ہیں، تو اس کے لیے جو شخص فوت ہوتا ہے اس کے اگر بھائی زندہ ہے تب، یا اس کے چچیرے بھائی، وہ لوگ باقاعدہ جو لوگ جنازے میں شریک ہوتے ہیں ان لوگوں کے لیے کھانا کا ایک دم باقاعدہ جیسے شادی وغیرہ میں انتظام ہوتا ہے اس طرح سے انتظام کیا جاتا ہے. اور سب جب مٹی دے کر جب لوگ واپس آتے ہیں سب کو پکڑ کر بولتے ہیں کھانا کھا کر جائیے، کھانا کھا کر جائیے. تو یہ ایسا کرنا کہاں تک صحیح ہوگا؟ ذرا اس کی وضاحت کر دیجیے شیخ. دیکھیے اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت یہ ہے کہ اگر کسی گھر میں میت ہو جائے تو اس کے پڑوسیوں یا اس کے جو دوست احباب ہیں اس گھر کے، ان کو چاہیے کہ ان کے گھر میں کھانا بنا کر کے پہنچائیں. کیونکہ جہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اصنعوا لآل جعفر طعاما، یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ آل جعفر کے لیے کھانا بناؤ، کیونکہ ان کے گھر میں میت ہو گئی ہے اور وہ مصروف ہیں، مشغول ہیں، مہموم ہیں، مغموم ہیں، تو ان کے لیے کھانا بنا کر کے پہنچاؤ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت یہ ہے کہ جس گھر میں میت ہوئی ہے اس گھر میں دوسرے لوگ کھانا پہنچائیں تاکہ اس گھر کے لوگ بھوکے نہ رہیں. اس گھر کے لوگ ابھی پریشان حال ہیں اور کھانے پینے کی چیزیں مہیا کرنا یا ان تمام کاموں میں مصروف ہونا ان کے لیے مشکل ہے، تو ان کے لیے کھانے کا انتظام کرو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس گھر کے لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کرنے کی بات کر رہے ہیں. اب اگر اس گھر کے لوگ دوسرے لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کریں یا اس طرح سے اس کو سیلیبریٹ کریں کہ جیسے کوئی مناسبت ہے، تو ظاہر ہے یہ چیز سنت کے خلاف ہے. اب جس گھر میں میت ہے ظاہر ہے اس کے رشتہ دار دور دور سے لوگ آئے ہوں گے. اب اگر وہ وہاں پہ رکتے ہیں تو ان کو کھانے پینے کی ضرورت ہے. اب پڑوسیوں کو چاہیے کہ جو مہمان یا جو بھی جنازے میں شریک ہونے آئے ہیں ان کے کھانے پینے کا انتظام گاؤں کے لوگ، محلے کے لوگ، پڑوس کے لوگ کریں. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ جو جس کے گھر میت ہے یا جس کے گھر جنازہ ہے وہ لوگوں کے اوپر ضروری ہے یا ان لوگوں کے لیے سنت ہے کہ دوسرے لوگوں کے لیے وہ کھانا بنوائیں اور پڑوسیوں کو، گاؤں والوں کو، محلے والوں کو باقاعدہ اس طرح سے بلا کر کے کھلائیں کہ جیسے کوئی مناسبت ہو. لیکن اگر کوئی کھانا نہیں پہنچا رہا ہے ان کے گھر تو ظاہر ہے جو مہمان آئے ہیں ان کو بھوکا تو نہیں رکھ سکتے، تو ان مہمانوں کے لیے کھانے کا وہ انتظام کریں گے. تو کھانے کا انتظام کریں گے، بس دماغ میں یہ بات ہونی چاہیے کہ یہ کوئی خوشی کا موقع نہیں ہے جس میں آپ جس کو سیلیبریٹ کریں اور باقاعدہ جو ہے پکوان بنے، لوگوں کو دعوتیں دے کر کے آپ کھلائیں. یہ دعوت کھلانے کی مناسبت نہیں ہے. جو لوگ آئے ہیں ان کے کھانے کا انتظام تو آپ کو کرنا ہے. اگر پڑوسیوں نے انتظام کیا ہے تو اچھی بات ہے، سنت کا طریقہ یہی ہے. اگر پڑوسیوں نے انتظام نہیں کیا ہے تو آپ کو کرنا ہے، تو آپ ان کے لیے انتظام کیجئے، لیکن اس کو سیلیبریٹ مت کیجئے، ایک مناسبت مت بنائیے. جس طرح سے مناسبات میں لوگوں کی دعوت ہوتی ہے، باقاعدہ بلا کر کے کھلایا جاتا ہے، تو اس طرح کی مناسبت نہیں بنانی ہے آپ کو. ہاں جو مہمان آئے ہوئے ہیں ان کے کھانے کا انتظام آپ کر دیجئے اگر دوسرے لوگ نہیں کر رہے ہیں تو. جی شیخ، میں جہاں کی بات کر رہا ہوں جیسے بہار میں کچھ ضلع ہیں وہاں پہ مطلب اتنے دور کے بھی رشتہ دار نہیں آتے ہیں، جن کو بہت دور سے آئے، بھوک لگی، وہ سب نزدیک سے رہتے ہیں، آتے ہیں. آج کل تو سواری کا بھی سب آسانی ہوتا ہے، بائک سے آتے ہیں، لیکن پھر بھی لوگ ایک طرح کا اس کو رسم بنا چکے ہیں کہ جب کسی کا میت ہو تو وہاں پہ جو بھی لوگ آئے اس کے لیے کھانا ایک دم جیسے بھی بننا ہی ہے. حالانکہ اگل بغل کے جو بھی لوگ آتے ہیں ان کو تو ناشتہ وغیرہ جو کرانا ہو تو کرا ہی دیتے ہیں، ایسا تو کوئی نہیں، مسئلہ کچھ نہیں ہے. لیکن ایک طرح کا رسم کے جیسے باقاعدہ مطلب
चावल और गोश्त एकदम जैसे नहीं पकता, अगर कोई किया उसको लानत मलामत किया था, अरे इतना थोड़ा कर देता तो क्या हो जाता, सारा लोग अच्छी तरह से खाकर चले जाते। इस तरह का भी लोग को कई लोग शिकायत भी करते हैं, ये एक रस्म की तरह हो रहा है। नहीं, ये गलत है। अगर ये रस्म की तरह से हो रहा है तो गलत है। देखिए, जो लोग भी आए हैं दूर से आपके घर जनाजे में शरीक होने, उनके खाने का इंतजाम कर देना ये अलग मसला है, और बाकायदा उसको रस्म बनाना, कोई मुनासबत बनाना कि नहीं खाना पकना ही है और उसमें गोश्त चावल ही होना चाहिए या लोगों की दावत होनी ही है, पकड़ पकड़ के खिलाना ही है, तो अगर उसको रस्म की तरह बना रहे तो गलत है, ये सुन्नत के मुताबिक नहीं है। बाकी खाना खिला देना तो भाई कोई भी किसी भी मौके पर आपके घर आता है तो जाहिर है आप जो है उससे थोड़ी पूछोगे क्या भूख लगी है, खाने का इंतजाम करूं। खाने का टाइम होगा तो आप उसे खाना खिलाओगे। आप उसे खाना खिला दे रहे हो तब तो ये कोई मसला नहीं, ये रस्म नहीं है। लेकिन अगर कोई बाकायदा रस्म बना रहा है, मैंने भी देखा है बात जगहों पर कि बाकायदा जिस घर में मैयत होती है तो बाकायदा जिस तरह शादियों में टेंट का, कुर्सियों का और बहुत सारी चीजों का इंतजाम होता है, उसको ऐसे लगता है जैसे कोई शादी ब्याह वाली मुनासबत है, उसको इस तरह से मनाते हैं। तो वो एक तरह से गम का मौका नहीं बल्कि वो जैसे खुशी का मौका है कि लोगों की दावतें हो रही हैं, पकवान बन रहे हैं। नहीं, ये तरीका गलत है। इसको बहुत सारे उलमा ने बिदअत कहा है। जो जिस तरह से अभी उसको मुनासबत के तौर पर मनाया जाता है, बहुत सारे उलमा ने उसको बिदअत कहा है। तो सुन्नत तरीका यही है, सुन्नत तरीका यही है कि जो पड़ोसी लोग हैं या जो आपके दोस्त अहबाब हैं वो आप लोगों के लिए खाने का इंतजाम कर दें, या अगर आपके घर कुछ मेहमान आए हुए हैं, रुके हुए हैं, तो जाहिर है उनको भी भूखा तो नहीं रखेंगे, उनके खाने का भी इंतजाम कर दें और घर वालों को फारिग करके रखें। अच्छा शेख, कुछ लोग अगर ये खाना खिलाएं कि इस मैयत को फायदा होगा, इस वजह से सब कोई खाना खा करके जाओ, घर में हम बनवा करके रखे हैं, ऐसा मैंने वैसा तो नहीं पूछा मैंने, उस तरह का तो नहीं। लेकिन जैसे कि मतलब एक तरह का जैसे मैयत हुआ तो वहां पर जैसे भी खाना पकना ही है, जरूरत हो या ना हो। अब ज्यादातर औरतें भी इतनी आ जाती है। जी जी, आपका सवाल कंप्लीट हो गया। शेख का सवाल दूसरा है। देखिए शेख, हाँ, देखिए मैयत की जानिब से सदका करने से मैयत को उसका अज्र मिलेगा, जैसा कि हदीस में साबित है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा, गालिबन साद इब्ने उबादा है वो, कि मेरी वालिदा की वफात हो गई अचानक और मुझे मालूम है कि अगर वो जिंदा होती तो सदका करती, तो क्या मैं उनकी तरफ से सदका कर दूं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाजत दिया कि हाँ, उनकी तरफ से सदका कर दो। तो ये आम हुक्म है सदक़े के सिलसिले में कि मैयत की जानिब से अगर सदका किया जाए, किसी भी तरह का सदका, तो उस सदक़े का अज्र मैयत को मिलता है। लेकिन सदका करना, इसका तरीका ये नहीं है कि अभी उनकी वफात हुई है और आज ही उसको सेलिब्रेट किया जाए, लोगों को बुला बुला करके खाना खिलाया जाए। अरे सदका करना है तो आप बाद में कर दीजिएगा। उस दिन अगर उसको मुनासबत की तरह आप मनाएंगे तो एक नई चीज राइज हो जाएगी। तो सदका करना है तो आप कभी भी कर सकते हैं, किसी को खाना खिलाना या किसी की मदद कर, माली मदद कर देना मैयत की नीयत से, ये चीज आप करते हैं तो उसका अज्र उसे मिलेगा इंशाल्लाह। लेकिन उस दिन बाकायदा जो है पार्टी मनाना, लोगों को खाना खिलाना कि इसका अज्र मैयत को मिलेगा, ये चीज साबित नहीं है। ठीक है, शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद है कि भाई के सवाल के जवाब भी हो गया होगा। उसमें एक पहलू ये भी था, जिक्र करना मुनासिब समझा। शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। शाह खान जी, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। शाह खान। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। उम्मीद है कि आप लोग बाखैर होंगे। मेरा सवाल ये है, मेरा एक परिंदा के बारे में सवाल है जी। वो एक आलिम है, वो बोलते हैं कि अगर कौवा को 5 दिन बांध करके अपने घर में रखे और अपना घर का खाना खिलाए, मतलब चारा खिलाए, तो वो हलाल हो जाती है क्या? कौवा तो हराम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि नहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन कुल्ले दी नाबिन मिन अस्सिबा व अन कुल्ले दी मिखलबिन मिन अत्तैर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर वो जानवर जो फाड़ खाने वाला जानवर है, शिकारी जानवर जो दांत से शिकार करता है, वो हराम है। इसी तरह से हर वो चिड़िया जो पंजे से मार करके शिकार करती है, वो हराम है।
तो कौवा के बारे में हम सब जानते हैं कि वो पंजे से जो है अपने से छोटे परिंदों को या जो भी जिन कीड़े मकोड़ों को खाता है पंजे से शिकार करता है, तो वो हराम है। बात सुनिए, तो कौवा हराम है, अब उसको बांध कर रखने से वो हलाल नहीं हो जाएगा। जैसे कोई हराम जानवर है, नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, जैसे खिंजीर कह लीजिए, अब अगर उसको कोई चंद महीने बांध कर रखे और अच्छा खाना खिलाए तो क्या वो हलाल हो जाएगा? अरे उसकी असल ही हराम है, उसकी असल ही हराम है। ये जो बात, कुत्ते को तो बहुत अच्छे से पाल पोस करके, एक बच्चे से भी ज्यादा अच्छा पालते पोसते हैं कुछ लोग। जी देखिए, जो सवाल है भाई का, असल में इश्काल उनको कहाँ है, जैसे जल्लाला का जो मसला है, जल्लाला ऐसे जानवर को कहते हैं जो गंदगी खाने लगे। जैसे कोई गाय है, कोई बकरी है, या जो हलाल जानवर है वो गंदगी खाने लगे तो उसको जल्लाला बोलते हैं हदीस की जबान में। गंदगी खाने वाले जानवर को, जो जानवर हलाल है असलन और गंदगी खाने लगा है, उसको जल्लाला कहते हैं। ऐसे जानवर के बारे में है कि उस जानवर को कुछ दिनों तक बांध करके रखो ताकि वो गंदगी ना खा पाए। अब कुछ दिनों तक जब गंदगी नहीं खा पाएगा तो उसके बदन में, उसके जिस्म में जो गंदगी का असर आया है वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद आप उसको खा सकते हो, उसका दूध पी सकते हो। तो ये हलाल जानवर के बारे में है, जो असलन हलाल था लेकिन गंदगी खाने लगा और उसके जिस्म में गंदगी आ गई। ये उस जानवर के बारे में है कि उसको बांध करके रखो ताकि गंदगी से दूर रहे और उसके जिस्म से गंदगी के असरात खत्म हो जाएं। लेकिन वो जानवर जो असलन ही हराम है, उसके बारे में ऐसा नहीं कि बांध के रखो तो हलाल हो जाएगा। जो असलन हराम है वो हराम ही रहेगा। जैसे शेर है, शेर को पिंजरे में रखो कुछ दिनों तक तो क्या हलाल हो जाएगा? नहीं। जी शाह खान जी, आपके सवाल की जवाब। इस्लाम में घोड़ से क्या हाल है? ये घोड़ा का गोश्त हलाल है जी, हलाल है घोड़े का गोश्त, घोड़ा गधा। ठीक है, सलाम। शुक्रान, तफज्जुल हक, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल करें। तफज्जुल हक जी, मेरी आवाज आ रही है आपको? जीएम। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि कोई अकेला ट्रैवल करता है तो वो शैतान है, 2 ट्रैवल करता है तो फिर वो डबल शैतान है, और 3 ट्रैवल करता है तो फिर वो जमात है। तो ये वाजिब है, और सफर पे अगर 3 लोग मिल रहे हैं तो अमीर किसको बनाए? देखिए, सफर के आदाब में से है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप सफर करें तो तन्हा सफर ना करें। लेकिन जाहिर है कई दफा ऐसे हालात आ सकते हैं कि आपको तन्हा सफर करना पड़ सकता है, कोई आपका साथ देने वाला नहीं है। तब वहां पे हम नहीं कहेंगे कि आपको तन्हा सफर करना मना है। अगर आपको साथ मिल रहा है तो आप साथ में सफर कीजिए, किसी के तन्हा सफर मत कीजिए। ये सफर के आदाब में से है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मुतलक तौर से तमाम हालात में तन्हा सफर करना हराम है। आपको किसी का साथ नहीं मिल रहा है, कोई ऐसी जगह जाना है कि कोई साथ नहीं है आपका, तो जाहिर है आपको तन्हा जाने की इजाजत है। आप और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हिदायत सफर के सिलसिले में ये भी है कि जब सफर में निकलो तो जब आपके साथ कई लोग हैं तो किसी एक को अपना अमीर बना लो। अब जाहिर है इत्तेफाके राय से ऐसा नहीं तय है कि किसको अमीर बनाना है, किसी एक को अपना अमीर बना लेना है। इत्तेफाके राय से जिसको भी आप अमीर बनाना चाहें बना ले। जाहिर है उसमें जो बड़ा हो, समझदार हो, चीजों को समझता हो, चीजों को डील कर सकता हो, उसको आप अपना अमीर बना लें। ठीक है शेख, तो वाजिब नहीं है ना? बस जी वाजिब नहीं है। जी भाई, उम्मीद है कि आपके सवाल के जवाब हो गया। शुक्रन, जज़ाकल्लाहु खैर। अच्छा शेख, एक सवाल ये है कि बच्चे का हक 2 साल दूध पिलाना है, तो क्या दूध छुड़ा सकते हैं 2 साल मुकम्मल होने से पहले? अगर मियाँ बीवी राजी हैं अगर मियाँ बीवी रजामंदी के साथ छुड़ा रहे हैं तो छुड़ा सकते हैं। लेकिन अगर शौहर मुतालबा कर रहा है कि नहीं, बच्चे को आपको 2 साल तक दूध पिलाना है,
तो 2 साल तक दूध पिलाना उसकी बीवी पर वाजिब होगा। देखिए कई दफा ऐसे भी हालात होते हैं कि जैसे देखिए अगर उज्र है, पहली बात तो वाजिब नहीं है, यानी मुतलक तौर से वाजिब नहीं है, लेकिन अगर शौहर मुतालबा कर रहा है बीवी से, कुरान की आयत है वल वालिदातु युरदिना औलादहुन्ना हौलैनि कामिलैनि लिमन अरादा अन युतिम्म रज़ा। तो लिमन अरादा से क्या मुराद है? लिमन अरादा से शौहर मुराद है, शौहर मुराद है। अगर शौहर चाहता है कि मेरे बच्चे को आप 2 साल तक दूध पिलाओ, तब ऐसी सूरत में बीवी पर वाजिब होगा कि 2 साल तक दूध पिलाए। लेकिन अगर उस बीवी के पास कोई उज्र है, जैसे बीमार है, वो नहीं पिला सकती, उसको दूध हो ही नहीं रहा है, तब कहां से पिलाएगी? तो जाहिर है ये हुक्म उस वक्त है जब वो दूध पिलाने की सलाहियत हो उस माँ के अंदर और शौहर मुतालबा कर रहा हो। लेकिन अगर दोनों की रजामंदी के साथ दूध 2 साल से पहले छुड़ा रहे हैं तो छुड़ा सकते हैं, क्योंकि लेमन अरादा है, तो अरादा में तो इख्तियार पाया जाता है ना, वाजिब तो नहीं कहा गया है। अगर उसके शौहर को इख्तियार है, चाहे तो 2 साल तक दूध पिलवाए, चाहे तो उससे पहले वो छुड़ा ले। और यहां पर ये भी समझे कि 2 साल के बाद भी अगर कोई औरत दूध पिला रही है तो कोई हरज की बात नहीं, वो पिला सकती है, ऐसी कोई तहदीद नहीं है। ये तहदीद उस वक्त है कि जैसे कभी कभी मियां बीवी के दरमियान इख्तिलाफ हो सकता है, या किसी बीवी को तलाक हो गया, छोटा बच्चा है, अब उस छोटे बच्चे को दूध पिलाना उस औरत पर वाजिब है अगर उसका शौहर मुतालबा कर रहा है, तो 2 साल तक कम से कम वो मुतालबा कर सकता है। 2 साल के बाद उसको मजबूर नहीं कर सकता है, लेकिन 2 साल तक वो मुतालबा कर सकता है बाकायदा। इस आयत का ये मतलब है। ये मतलब नहीं है कि 2 साल तक पिलाना वाजिब है, या 2 साल के बाद नहीं पिला सकते, या 2 साल से पहले नहीं छुड़वा सकते। जी शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। जिन लोगों के सवाल हो गए हैं प्लीज वो लोग स्टूडियो छोड़ दें, बाकी लोग आने का मौका दें। मैं सुफियान खान को ऐड कर रहा हूं, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर मेरा सवाल है कि क्या इंटरनेट या मोबाइल फोन के जरिए निकाह हो सकती है? इस सवाल का जवाब हम लोगों ने 1 से ज़ायद बार दिया है इसी प्रोग्राम में। तो अगर शेख हाशिम बता सकते हो कि कहाँ वो मिलेगा, तो इब्तिदाई प्रोग्राम से आप देखेंगे ना, तो इसी स्ट्रीम में, लाइव स्ट्रीम जो हमारी चल रही है इसी नाम से, वहां पर मिल जाएगा। और अगर इसी नाम से अगर इंटरनेट की या मोबाइल फोन के जरिए से आप सर्च करेंगे ये वर्ड लिख करके जो आपने सवाल पूछा है, तो इंशाल्लाह यूट्यूब पे उसके आगे लिखिए i+, तो इंशाल्लाह मिल जाएगा आपको ये सवाल। क्लिप भी कट करके डाली गई है। लेकिन शेख हाशिम 2 लाइन में मैं भाई के सवाल का जवाब दे देता हूँ, हो सकता है उनको ना मिले। देखिए इसका जवाब ये है, में जवाब दे रहे हैं। इसका जवाब ये है कि ऑनलाइन निकाह पढ़ा सकते हैं इस शर्त के साथ कि इसमें किसी तरह की धोखाधड़ी का कोई इम्कान ना हो, क्योंकि मोबाइल फोन पे इंटरनेट के जरिया से बहुत सारी चीजों में धोखाधड़ी होती है। आप जानते हैं, आवाजों की नक्काली होती है, फेक नंबर इस्तेमाल किया जाता है, फेक आईडी इस्तेमाल किया जाता है, फेक वीडियो इस्तेमाल किया जा सकता है। तो किसी तरह से धोखाधड़ी का कोई एहतिमाल बाकी ना बचे तो पढ़ा सकते हैं निकाह। जी सुफियान भाई, उम्मीद है कि आपके सवाल का जवाब हो गया। बाकी तफसीली जवाब देखने के लिए आप पीछे स्ट्रीम में हमारे जाकर के देखने की कोशिश करेंगे। करामत अली जी, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, मेरा क्वेश्चन ये है कि हमारे मस्जिद के जो इमाम है, वालिद इमाम है, और काम यही करते हैं कि जो चालीसवा होता है वो चालीसवा में जाते हैं और लेक्चर देते हैं। लेक्चर देते नहीं, उसका खाना नहीं खाते हैं, और जो उनको पैसा मिलता है वो पैसा ले लेते हैं और लेक्चर देते हैं। एक तो बिदत काम कर रहे हैं, तब उनके पीछे नमाज पढ़ना कैसा है? अजीब सवाल के अंदर अजीब कंट्राडिक्शन है। वो इमाम साहब जैसे कहीं पर जैसे 40वां करना बिदात है, हमारी शरीयत के अंदर इसकी कोई हैसियत नहीं है। किसी मैयत का 40वां करना इसकी कोई शरई हैसियत नहीं है, ये बिदात है। अब अगर कहीं पर ये काम हो रहा है तो जाहिर है मुझे वहां नहीं जाना चाहिए, उसमें शरीक नहीं होना चाहिए।
لیکن اگر میں وہاں پہ اس لیے جا رہا ہوں کہ لوگوں کو اس بدعت سے منع کروں گا تب جا سکتا ہوں. میں اس 40واں میں اس لیے شریک ہو رہا ہوں کہ لوگوں کو بتاؤں گا کہ یہ جو 40واں آپ کر رہے ہو یہ غلط ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے, یہ صحابہ کا طریقہ نہیں ہے. اگر میں اس لیے جا رہا ہوں تب تو ہمارا جانا صحیح ہوگا, ورنہ ہمیں نہیں جانا چاہیے ایسی جگہ پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی, کھانا بنایا اور دعوت کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھانے کے لیے حاضر ہوئے. آپ نے دیکھا کہ گھر میں دیوار پہ کہیں تصویر لگی ہوئی ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلے گئے. آپ نے کہا کہ وہاں پہ تصویر لگی ہوئی ہے تو وہاں میں دعوت نہیں کھا سکتا. تو تصویر لگنا یہ غلط تھا, ایک غلط کام تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلے گئے. تو کہیں پر چاہے کھانا کھانے کی دعوت ہو یا تقریر کرنے کی دعوت ہو, جہاں پر غلط کام ہو رہا ہے وہاں کی دعوت کو قبول کرنا یہ جائز نہیں ہے. ہاں ایک صورت میں جائز ہے کہ جب آپ کا مقصد یہ ہو کہ میں وہاں جاؤں گا اور اس غلط کام سے لوگوں کو روکوں گا, تو ایسی صورت میں آپ کے لیے وہاں پر جانا جائز ہوگا. لیکن اگر یہ مقصد نہیں ہے, جا کر کے وہاں پہ تقریریں کرنے کا یا جو ہے ان کی ہمت افزائی کرنا مقصد ہے, تو ایسی صورت میں جانا جائز نہیں ہے. اب مجھے نہیں معلوم کو امام صاحب وہاں پہ کس لیے جاتے ہیں. بہرحال اگر وہ انکار منکر کی غرض سے جاتے ہیں تب تو ٹھیک ہے, اور اگر وہ شرکت کی غرض سے جاتے ہیں تب جائز نہیں ہے. دوسرا سوال آپ کا یہ ہے کہ اگر وہ کسی بدعت کام میں شرکت کرتے ہیں تو کیا ان کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے کہ نہیں؟ اس سوال کا جواب بھی ہم کئی دفعہ اس پروگرام میں دے چکے ہیں کہ بدعتی کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے, آپ کی نماز صحیح ہو جائے گی. یہ الگ بات ہے کہ اگر آپ کے پاس آپشن ہے تو آپ اس کو چوائس مت کیجئے. اگر آپ کے پاس آپشن ہے کہ ایک امام ایسا ہے جو سنت کا متبع ہے, ایک دوسرا امام ہے جو بدعت کرتا ہے, تو آپ سنت کے متبع امام کا انتخاب کیجئے, آپ اس کے پیچھے نماز پڑھیے. لیکن اگر کسی نے بدعتی کے پیچھے نماز پڑھ لیا تو اس کی نماز صحیح ہے. لیکن آپ لوگوں کو چاہیے, گاؤں والوں کو یا جو لوگ بھی مسجد کے ذمہ دار ہیں, ایسا امام رکھے ہی نہ جو بدعت کرتا ہو. جی سر, ان کا مقصد رہتا ہے مطلب کہ دین کا دعوت دینا, مطلب کہ جا کر بڑھاوا دینا کا دعوت مقصد ان کا نہیں رہتا ہے. یہ ان کا مقصد دین رہتا کی ہے. کیا دعوت؟ دین یہ بھی تو دین کا حصہ ہے کہ جو 40واں منا رہے ہو یہ غلط ہے, بدعت ہے, یہ دین نہیں ہے کیا یہ کہنا؟ تو اس کو تو سپورٹ, وہی تو ہم کو کہنا ہے, سپورٹ کر رہے ہیں. بھائی اگر کسی شراب خانے میں کوئی جا رہا ہے, کوئی مولوی, اور وہاں جا کر کے ان کو شراب سے نہیں روک رہا ہے, وہاں جا کر کے نماز کی فضیلت بیان کر رہا ہے, تو کیا وہ صحیح ہوگا؟ ارے پہلے جو برائی پائی جا رہی ہے پہلے اس کو روکو, اس کے بعد دین کے جو دوسرے مسائل ہیں ان کی دعوت دینا. جس سے کہنے کا مطلب یہی ہے کہ وہاں پہ جانا بار بار ضروری نہیں ہے, ایک دو بار چلے گئے دعوت دے دیں ہو گیا. اب مسجد میں ممبر پر دعوت دے ہی رہے ہیں, اور جگہ تقریر میں دعوت دے ہی رہے ہیں, تو نہیں جانا ہے, ایک بار بھی وہاں پر نہیں جانا ہے. اگر وہاں پہ جا کر کے ان کو منع کرنا مقصد ہے تب تو آپ 10 بار جا سکتے ہو, لیکن اگر اس سے منع نہیں کر رہے ہیں, آپ وہاں جا کے دوسری باتیں کر رہے ہیں, اس میں شریک ہو رہے, تو جانا جائز نہیں ہے. جی بھائی, امید ہے کہ آپ کے سوال کا جواب ہو گیا. رحمان جی, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے, رفیع الرحمان, آپ انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ بہتر نماز 1 رکعت ہوگا یا 3 رکعت یا 5 رکعت, کون سا درست ہوگا؟ اور ابھی جو فلسطین کا اوپر ظلم ہو رہا ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ پہلا سوال آپ کا ہے کہ وتر نماز 1 رکعت یا 3 رکعت یا 5 رکعت. یہ آپ کے پاس آپشن ہے, شریعت نے آپ کو آپشن دیا ہے, کئی آپشن. آپ چاہیں تو 1 رکعت پڑھیں, چاہیں تو 3 رکعت پڑھیں, چاہیں تو 5 پڑھیں, چاہے 7 پڑھیں, اس کی اور بھی تعداد ہے. تو جو بھی آپ پڑھیں گے وہ صحیح ہوگا. فلسطین کے بارے میں, فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں کیا رائے ہے آپ کی, یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے. مسلمانوں پر جو ظلم کیا جا رہا ہے
हम जो है उसके खिलाफ हैं। मुसलमानों पर के साथ इंसाफ होना चाहिए, मुसलमानों ही नहीं बल्कि पूरी इंसानियत, कोई भी इंसान कहीं पर भी किसी के साथ जुल्म हो रहा है तो मजलूम के साथ खड़ा होना चाहिए, जालिम के खिलाफ खड़ा होना चाहिए, मजलूम को इंसाफ मिलना चाहिए। ये हमारी राय है। चाहे वो फिलिस्तीन के मुसलमान हो, चाहे वो फिलिस्तीन के काफिर हो, चाहे इंडिया के काफिर हो, चाहे इंडिया के मुसलमान हो, दुनिया के किसी कोने में कोई मजलूम है तो हम उसके साथ में खड़े हैं। जी, उम्मीद है कि आपके सवाल के जवाब हो गया। जज़ाकल्लाह खैर। बात आपको तो जी क्या बोल रहे हैं? आपकी आवाज नहीं आ रही है। ओके, डिस्कनेक्ट हो गया भाई। उम्मे अब्दुल रहमान, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, मेरा सवाल ये है कि अगर हमें कोई वलीमे की दावत मिली है जो एक चर्च में हो रहा है, मुसलमान घराने का शादी है, वलीमा है जो एक चर्च में कंडक्ट हो रहा है, क्या इस वलीमे को हम लोग अटेंड कर सकते हैं? वो जो चर्च है, क्या अभी तक चर्च है या पहले कभी चर्च हुआ करता था, उसको बदल दिया गया है? क्योंकि जैसे कोई चर्च था, किसी ने उसको खरीद लिया, शादी हाल बना दिया, या किसी ने उसको खरीद लिया, अपना घर बना लिया, तो आप इसको वाजे करें कि क्या वो अभी तक चर्च है? या उस चर्च को हॉल की शक्ल में लोग किराए पे देते हो? जी, ये भी नहीं, हो सकता इसका है। इल्म नहीं है हमें, लेकिन जो एड्रेस है, लेकिन सिर्फ चर्च का नाम है। अगर वो चर्च है तो नहीं जाना है। अगर वो अभी भी चर्च है, चर्च मतलब वहां पे ईसा अलैहिस्सलाम की परस्तिश होती है, पूजा होती है, गैरुल्लाह की इबादत होती है, तो वहां पे नहीं जाना है। लेकिन अगर वो पहले कभी चर्च था, बाद में उसको बदल दिया गया, लेकिन वो उसी नाम से मशहूर है, तो जाहिर है अब वो चर्च नहीं है, अब वो किसी दूसरे काम में इस्तेमाल हो रहा है, तब तो जा सकते हैं। लेकिन अगर वो अभी भी चर्च है तो आपको शादी जैसा, वलीमा जैसा मुबारक अमल जा करके चर्च में करने की क्या जरूरत है, जहां पे गैरुल्लाह की इबादत होती है। जी, शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद है जी, एक और सवाल था। सवाल आप ये कल की स्ट्रीम में आप करिएगा इंशाल्लाह। जी, वसीम अंसारी जी, मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, मेरा सवाल ये है कि जैसे शादी के मौके पर ये होता है कि लड़के वाले और लड़की वाले भी मतलब कपड़ा लेना देना करता है, कपड़ा वगैरह, तो ये लेना देना कैसा है? इस मसले पर हम बहुत तफसील से हमने गुफ्तगू किया है जहेज के मसाइल पर बात करते हुए। देखिए, इसमें असल जो चीज़ जिस पर आपको ध्यान देना है वो ये कि शादी की मुनासबत पर जो भी दोनों तरफ से लेन देन होता है, अगर ये लेन देन मुकम्मल तौर से फरीकैन की रजामंदी के साथ है, तब तो कोई हरज की बात नहीं है। मेरा माल है, मैं अपनी मुकम्मल रजामंदी के साथ अगर उसे किसी को देता हूं, हदिया में, तोहफा में, गिफ्ट में, तो कोई हरज की बात नहीं है लेने में। लेकिन अगर रस्मो रिवाज के दबाव में के तहत दब के वो दिया जा रहा है बगैर किसी रजामंदी के, तो ऐसी सूरत में लेना देना जायज नहीं है। और शादी ब्याह के मौकों पर जो लेन देन होता है, जमीनी हकीकत ये है जो हमने देखा है कि वो रजामंदी के साथ नहीं होता है। वो समाज और मुआशरे में एक जो रस्मो रिवाज बन गया है, उसी रस्मो रिवाज के नीचे इंसान दबा हुआ होता है। ऊपर से तो वो हंस रहा होता है, लेकिन अंदर से उसका दिल रो रहा होता है, वो किसी भी तरह राजी नहीं होता है। अगर उसके पास ऑप्शन हो तो नहीं देगा वो। तो जब ये सूरत हाल है तो जाहिर है जायज नहीं होगा। अगर कोई आदमी ऊपर से चेहरे मुस्कुरा रहा है और कह रहा है मैं आपको रजामंदी से दे रहा हूं, लेकिन वो जानता है कि अगर मैंने नहीं दिया तो पूरा समाज मेरे ऊपर हंसेगा, मेरी बच्ची के साथ ऐसा ऐसा होगा, बहुत सारे मसाइल आएंगे, मेरी नाक कट जाएगी, तो जाहिर है रजामंदी नहीं है। तो ऐसी सूरत में लेना देना जायज नहीं होगा। जी, मतलब लड़के वाले भी नहीं दे सकते कुछ? भाई, मैं दोनों तरफ से बात कर रहा हूं, दोनों तरफ की बात है ये। जी, ठीक।
शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। मुश्ताक मस्तान जी, मैंने आपको ऐड किया है, आप सुन सकते हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं। मुश्ताक। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी शेख, मेरा सवाल ये था कि अल्लाह के जैसी मिसाल, जैसे अल्लाह ने अपने लिए कुरान में मिसाल दी है कि अल्लाह जैसा कोई नहीं, अल्लाह की जैसी मिसाल ही में मिसाल नहीं दे सकते, तो बाज़ औक़ात अल्लाह के रसूल की सीरत बयान करते हुए लोग ये बोलते हैं कि अल्लाह के रसूल के जैसा कोई नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कोई नहीं। और इसी तरह अल्लाह के हमारे ऊपर जितने एहसानात हैं हम उनको गिनने बैठे तो गिन नहीं सकते। और इसी तरह अल्लाह के रसूल के साथ भी ये अल्फाज इस्तेमाल किया जाता है, तो क्या ये शिर्क या गुलू है या ऐसा कह सकते हैं? यही ताल्लुक से मेरा सवाल था। जज़ाकल्लाह खैर। जी सवाल आपका जो है, कई सारी चीज़ों को आपने एक साथ खलत मलत कर दिया। पहली बात आपने ये कहा कि अल्लाह ताला ने कुरान में अपनी मिसाल दी है। अल्लाह ताला ने कुरान में अपनी कहीं पर मिसाल नहीं दी। अल्लाह ताला ने बल्कि कहा लैसा कमिस्लिही शैउन। अल्लाह ताला ने इस बात की नफी की, अल्लाह ने इस बात की नफी की, अल्लाह की तरह से कोई नहीं है, उसकी कोई मिसाल नहीं है। अल्लाह ताला ने ये कहा, तो अल्लाह ताला ने मिसाल नहीं दी है। तो अल्लाह की तरह कोई नहीं है, ना तो उसके अस्मा में, ना उसके सिफात में, ना उसकी जात में, किसी चीज में अल्लाह की तरह से कोई नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मसला है कि आपने कहा, बाज लोग कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह कोई भी नहीं है, तो जाहिर है इस बात का एक से ज्यादा माना हो सकता है। अगर किसी की मुराद ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फजीलत है वो फजीलत किसी के लिए साबित नहीं है। जाहिर है आखिरी रसूल एक हैं, उनकी जो फजीलत है उस फजीलत को कोई नहीं पहुंच सकता, तो इस माना करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह कोई नहीं है। जाहिर है, इसमें कोई शक नहीं है कि इस माना करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह से कोई नहीं है। क़यामत में, आखिरत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई सारी चीजें ऐसी मिलेंगी जो किसी को नहीं मिलेंगी, तो इस माना करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह कोई नहीं है। हौज़े कौसर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी पिलाएंगे, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। शफाअते कुबरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। ये सारी चीजें किसी को नहीं मिलेंगी, तो इस माना करके और भी बहुत सारी चीजों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह कोई नहीं है। लेकिन बहुत सारी चीजों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह दूसरे लोग हैं। जैसे इंसान होने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान थे, दूसरे अंबिया भी इंसान थे, दुनिया के अंदर और भी इंसान हैं। तो इंसान होने में तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों की तरह हुए। कुरान की क्या आयत है? कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम। अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी से कहा कि कह दीजिए कि मैं तुम्हारी तरह बशर हूं, इंसान हूं। तो तुम्हारी तरह होने का क्या मतलब है? बशरियत में तुम्हारी तरह हैं। इसका मतलब ये थोड़ी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जो खूबियां हैं, जो सिफात हैं, वो भी तुम्हारी तरह से हैं। बहैसियत इंसान के वो तुम्हारी तरह से हैं, लेकिन इंसानों में फर्क होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के जिस मकाम को पहुंचे हुए हैं, कोई दूसरा नहीं पहुंच सकता। तो लिहाजा इस बात का अगर सही माना लिया जाए तो सही है, और अगर उसका कोई गलत माना मुराद ले रहा है तो जाहिर है वो गलत है। जी भाई, जी शेख, मेरा सवाल ये था कि अल्लाह के हमारे ऊपर बे इंतहा एहसानात है, अनगिनत एहसानात है, तो यही मिसाल अल्लाह के रसूल के लिए भी दी जाती है कि अल्लाह के रसूल के एहसानात को हम गिनने बैठे तो गिन नहीं सकते, तो ये मिसाल कैसी है? ये बात कहना। देखिए, अल्लाह ताला ने अपने बारे में कुरान में कहा कि व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि अगर अल्लाह की नेमतों को तुम शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। इस माना की और भी कई आयतें हैं कुरान में कि अल्लाह की नेमतें इंसानों पर इतनी बेशुमार हैं कि इंसान उन्हें शुमार भी नहीं कर सकता। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी बहुत ज्यादा एहसानात हैं पूरी इंसानियत पर, खास तौर से इस उम्मत पर बहुत ज्यादा एहसानात हैं। और जाहिर है अल्लाह रब्बुल आलमीन के एहसानात जितने हैं और जिस कदर हैं, जिस कदर अजीम हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हम ऐसा नहीं कह सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो खालिक है,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا موازنہ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے احسانات سے کرتا ہے تب غلط ہے. کسی بھی مخلوق کی کسی بھی خوبی کا موازنہ اللہ رب العالمین سے نہیں کیا جائے گا. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات بھی اس انسانیت پر بے شمار ہیں، لیکن ہم اس کو اللہ تعالیٰ کے احسانات سے موازنہ اس کا نہیں کر سکتے. یہ موازنہ ہی غلط ہے، تو موازنہ نہیں کریں گے. ہم یہ مانتے ہیں، عقیدہ رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں کہ اس امت پر اور اس پوری انسانیت پر، پوری دنیا پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات ہیں، لیکن اس کا موازنہ ہم اللہ رب العالمین کے انعامات اور احسانات سے نہیں کر سکتے، کیونکہ خالق کا موازنہ مخلوق سے کسی بھی صورت میں کرنا یہ جائز نہیں ہے، یہ خالق کی توہین ہے. جی مشتاق بھائی، امید ہے کہ آپ نے سوال. السلام علیکم. جزاک اللہ خیر. خاتون جی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں. جی السلام علیکم. میرا سوال یہ ہے، کیا خلا کے بعد اگر شوہر بیوی کو واپس بلانا چاہے تو وہ جائز ہے کیا؟ جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. دیکھیے، خلا کے بعد اگر شوہر بیوی سے رجوع کرنا چاہے تو رجوع نہیں کر سکتا ہے، اس کو دوبارہ نکاح پڑھانا ہوگا. جیسے طلاق کے بعد جب تک عورت عدت میں رہتی ہے، طلاق رجعی میں عورت جب تک عدت میں ہوتی ہے بغیر نکاح کے شوہر رجوع کر کے اس کو اپنی زوجیت میں لے سکتا ہے. بلکہ رجوع کرنے میں بیوی کی رضامندی کا بھی کوئی دخل نہیں ہوگا، بیوی منع نہیں کر سکتی ہے. لیکن جب خلا ہو گیا تو اب خلا کے بعد وہ اگر اس کو دوبارہ اپنی زوجیت میں لینا چاہتا ہے تو مکمل طور سے نئے سرے سے اس کو شادی کرنی ہوگی، بالکل جیسے نئی شادی ہوتی ہے. بیوی کے، اس عورت کی رضامندی، اس کے ولی کی رضامندی، مہر اور جتنے بھی نکاح کے ارکان و شروط ہیں ان تمام کے ساتھ اس کو دوبارہ نکاح کرنا ہوگا. وہ رجوع نہیں کر سکتا ہے، نکاح جدید کر سکتا ہے. جی بہن، امید ہے کہ آپ کے سوال کا جواب ہو گیا. فضیل انصاری جی، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سوال ہمارا یہ ہے کہ اگر کوئی عورت ہے اور مرد طلاق نہیں دیا اور طلاق بھی نہیں دے رہا ہے تو عورت کیا کرے گی؟ بھائی طلاق کیوں لینا ہے؟ بیوی، وہ بیوی ہے، بیوی بن کر رہے، طلاق کیوں لے گی؟ نہیں طلاق دے نہیں رہا، وہ مسئلہ ایسا ہے کہ طلاق دے بھی نہیں رہا، وہ چاہ رہے طلاق کیوں دے گا؟ وہ اس کی بیوی ہے، طلاق کیوں دے بھائی؟ وہ آپ کیوں چاہتے ہیں کہ وہ طلاق دے دے؟ اس کی بیوی ہے، اپنی بیوی بنا کر رکھے اسے. وہ رکھنا نہیں چاہتا ہے اور طلاق بھی نہیں دے رہا. مطلب اس کو نہ تو اپنے پاس لا رہا ہے، چھوڑے ہوئے ہے، طلاق بھی نہیں دے رہا ہے. تو ایسی صورت میں پہلی بات تو وہ شوہر گنہگار ہے. اگر اس کو معلق بنا کر کے رکھا ہوا ہے، نہ تو اپنے پاس لاتا ہے اور نہ ہی اس کو طلاق دے رہا ہے، تو یہ غلط ہے، ایسا آدمی گنہگار ہے. بیوی کے جو حقوق ہیں ان کی ادائیگی نہیں کر رہا ہے. بیوی کے حقوق میں سے ایک اہم حق یہ ہے کہ بیوی کو اپنے پاس رکھے. وَأَسْكِنُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ سَكَنْتُمْ، جو کھائے وہ کھلائے، جو پہنے وہ پہنائے، جہاں رہ رہا ہے وہاں رکھے، اس کا پورا نانو نفقہ اٹھائے، یہ بیوی کا حق ہے. اب اگر وہ یہ ساری چیزیں بھی نہیں کر رہا ہے، اس کو معلق بنا کر کے رکھا ہوا ہے، طلاق بھی نہیں دے رہا ہے، نہ تو رکھ رہا ہے نہ تو چھوڑ رہا ہے، تو وہ بندہ گنہگار ہے. پہلی بات تو یہ، وہ اللہ رب العالمین سے توبہ کرے اور جا کر کے اپنی بیوی سے معافی مانگے. اس کے بعد اگر وہ رکھنا چاہ رہا ہے تو احسان اور بھلائی کے ساتھ اس کو لا کے رکھے. چھوڑنا چاہ رہا ہے تو احسان اور بھلائی کے ساتھ چھوڑ دے. امسکوہن بمعروف او سرحوہن بمعروف، رکھنا ہے تو اچھے سے رکھو، چھوڑنا ہے تو اچھے سے چھوڑ دو. اگر چھوڑ نہیں رہا سیک تو کیا کرے لڑکی؟ لڑکی کو چاہیے، ظاہر ہندوستان میں کوئی اسلامی کورٹ تو ہے نہیں کہ قاضی کے پاس جائے گی. اگر وہ کورٹ میں کیس کرے گی تو بہت لمبا ظاہر ہے، اگر وہ کرنا چاہے تو کر سکتی ہے. کورٹ میں وہ خلا کے لیے کیس کرنا چاہے تو کر سکتی ہے. لیکن اگر اس لمبے پروسیس سے اس کو بچنا ہے تو طرفین سے، میاں بیوی کے دونوں جانب سے
कुछ समझदार लोगों को इकट्ठा करके मामला उनके सामने रखें और मामले को हल कराएं। वो औरत खुला का मुतालबा करे कि मुझे खुला चाहिए, मुझे नहीं रहना है, या तो मुझे अच्छे से रखें या तो खुला दे दें। जी और फिर दोनों जानिब से लोग इकट्ठा हो करके उसके बारे में कोई फैसला कर देंगे कि आप या तो रखो या तो इसको औरत को खुला दे दो। जी जी जी, शुक्रिया। शुक्रन, जज़ाकल्लाहु खैर। अंजुम आलम जी मैंने ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करके अपना सवाल पूछें। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आवाज नहीं आ रही है शेख। एक आखिरी सवाल लेते हैं, टाइम हो गया। जी अंजुम आलम जी, आपकी आवाज नहीं आ रही। आप चेक कर लें अपना डिवाइस, और अगर आप नहीं ज्वाइन हो पा रहे हैं तो कल आप 8 बजे आइए, इंशाल्लाह हम आपके सवाल का जवाब देंगे। आखिरी सवाल हमारा होगा, मोहम्मद दानिश जी जुड़े हुए हैं। मोहम्मद दानिश जी, और स्टार्टिंग में भी आप जुड़े हुए थे, सवाल का जवाब दिया जा चुका है। जी शेख, कल एक बहन ने रुकिया के ताल्लुक से बात पूछी थी, तो अगर कोई दूर पे है तो उसमें आपने कहा था कि उसको मोबाइल से तो नहीं कर सकते, लेकिन किसी खाने पीने की चीज में दम करके उसको दिया जा सकता है। हदीस के अंदर खाने पीने की चीजों पर दम करना, उसका क्या हुक्म है? खाने की चीज पे दम करके खिलाना, इसका जिक्र किसी भी मरफू हदीस के अंदर नहीं है, लेकिन सलफ से ये चीज साबित है और मुजर्रब है, इसको करते आए हैं। पढ़ करके फूंकना रुकिया साबित है, या जहां पर तकलीफ है वहां पर हाथ रख के रुकिया की दुआ पढ़ना, ये साबित है। खाने पीने की चीज में दे करके खिलाना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरफू हदीस में मेरे इल्म की हद तक ये चीज साबित नहीं है, लेकिन ये चीज सलफ से साबित है, करते आए हैं, मुजर्रब है और मुफीद है, तो इंशाल्लाह ऐसा कर सकते हैं। जैसे हमारे यहाँ आमतौर पर होता है कि अगर कोई दुआ मिसाल के तौर पर करवाता है, पानी लेके आता उसमें बोलता है दम कर दो, तो अब उसमें यानी करना तो सही नहीं है, जबकि मना किया गया है कि पानी पर दम यानी खाने पीने की चीज में फूंक मारना, तो क्या ये सही होगा? भाई खाते पीते वक्त फूंक मारना रुकिया एक इस्तिस्नाई मसला हो गया ना। जैसे मैं खाना खा रहा हूं, अपने खाने में फूंक मारने से मना किया गया है, वो भी मुतलक तौर से नहीं, उसमें भी इस्तिस्नाआत हैं। अगर फूंक मारने की जरूरत है, मान लीजिए बहुत गर्म है, फूंक नहीं मारूंगा तो मेरा मुंह जल जाएगा, तो वहां पे इजाजत है, लेकिन आम हालात में अपने खाने पर फूंक मारना इससे मना किया गया, खाने के आदाब के खिलाफ है। लेकिन जब हम रुकिया कर रहे हैं तो मैं अपने खाने पीने के लिए थोड़ी उस पानी में फूंक रहा हूं। तो शेख, इसी तरह से पानी गिलास जो होता पानी पीने से, उसमें सांस लेने से मना किया गया। भाई ये रुकिया अलग मसला है, रुकिया हम खाने पीने के लिए थोड़ी करते हैं, वो तो हम दुआ कर रहे हैं उसके लिए ना। जो आदमी रुकिया करवाता है, सुनिए, मैं रुकिया को इससे अलग मानकर, जैसे जो दुआ करवाते हैं, मैं रुकिया समझ रहा हूँ शेख, उसके सामने पढ़ते या उस पर दम करते हैं। मिसाल के तौर पर मैं कह रहा हूँ कि जो दुआ लोग करवाने आते हैं, अक्सर होता है कि किसी का सर दर्द, पेट दर्द कर रहा है, तो कुछ पानी लेके आता, उसमें आप दम कर दीजिए, उसका पीना और उस पर दम करना कैसा है शेख? देखिए, जो खाने पीने के आदाब में जो मना किया गया है कि उसमें आप फूंक ना मारें, वो खाने पीने में है। ये रुकिया एक इस्तिस्नाई हुक्म है, रुकिया करते वक्त फूंकना, रुकिया करते वक्त फूंकना। अच्छा आप बताइए, मैं अगर जा करके किसी के चेहरे पर यूं ही अगर ऐसे फूंक मारूं तो क्या ये अदब है? नहीं। मैं अगर किसी के चेहरे पर जाके फूंक मारूं तो क्या कोई इसको कहेगा कि ये कोई अदब वाला काम है? नहीं, बिल्कुल नहीं, अदब के खिलाफ है मैं किसी के चेहरे पे फूंक मारूं। लेकिन रुकिया में फूंक मारना जायज है, इसका मतलब रुकिया इस्तिस्नाई हुक्म है, वो खाने पीने में फूंक मारना खाने पीने के आदाब के खिलाफ बताया गया है। रुकिया एक इस्तिस्नाई मसला है, उसका मकसद खाना पीना नहीं होता है, उसका मकसद दुआ करना, रुकिया करना होता है। जी शेख, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।
बारकल्लाहु फीक। शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। नाज़रीन, मैं अब माज़रत चाहता हूँ, मज़ीद सवालात हम नहीं ले सकते हैं। मैं देख रहा हूँ कुछ लोग जुड़े हुए हैं, मैं उनसे भी माज़रत चाहता हूँ। आप लोग कल ज्वाइन करें इंशाल्लाह 8 बजे, हम आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। हम तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग हमारी इस टीम से जुड़ते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस इल्मी गुफ्तगू से इस्तिफ़ादा करते हैं। और हम शेख का शुक्रिया अदा करते हैं कि शेख अपना कीमती वक्त दे करके हम तमाम नाज़रीन के सवालों के जवाब देते हैं। अल्लाह आपके इल्म में, आपकी उम्र में, आपकी सेहत में बरकत अता फरमाए। और हमें और शेख मोहतरम को दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे कल की स्ट्रीम में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।